आज के आए हुए तमाम ही पेरेंट्स, वालदैन, तमाम लोगों का मैं महात्मा गांधी विद्या मंदिर आर्ट्स कॉमर्स साइंस कॉलेज की जानिब से सभी का वेलकम करता हूं, खैर मकदम करता हूं, जिन्होंने अपना कीमती वक्त मसरूफ़ औकात से निकाल कर आज की इस पेरेंट्स मीटिंग में शिरकत की। अल्हम्दुलिल्लाह हर साल की तरह हमारी कॉलेज इस साल भी इस मीटिंग का इनेकाद किया, जिसमें कॉलेज के वाइस प्रिंसिपल डॉक्टर आरिफ अंजुम सर और वुमेंस डेवलपमेंट सेल के कोऑर्डिनेटर हमारे डॉक्टर नसीम अंसारी मैडम हमारे दरमियान मौजूद है। नाम से अल्लाह के करता हूँ आगाज़ बयान, जो रहमान और रहीम और इंतहाई मेहरबान, लायक हमदो सताइस है खुदा ही बिल यकीन, कुल जहानों का वो रब है यानी रब्बुल आलमीन। तो आइए आगाज़ कलाम पाक इस कारसाज के नाम, जिसने कुन से दुनिया की तख्लीक की और इकरा से हज़रत इंसान को इल्म का पाबंद किया। इब्तदाई कलाम इस हुजूर इस गफूर रहीम के नाम, जिसके इशारे पर परिंदे परवास करते हैं, समुंदर का पानी पुरसुकून हो जाता है, फरिश्ते अदब से अपना सर झुकाते हैं। लिहाजा आज हम भी अपने गुनाहों का एतराफ़ करते हुए अल्लाह की बारगाह में अपना सर झुकाते हैं। इस प्रोग्राम को खुश असलोबी से अंजाम पजीर तक पहुँचाने के लिए हम मीर कारवां का इंतखाब भी कर लिए। आप वसल्लम का इशारा है कि अगर तुम लोगों की जमात बन जाए, यानी तुम लोग तादाद में ज़्यादा हो जाओ, तो अपने में से एक को अपना अमीर बना लो। लिहाजा आज के इस प्रोग्राम की सदारत के लिए आप लोगों के सामने हमने अंसारी आबिद साहब, हमने उनका नाम नामी सिमरान पेश किया। मैं उनकी खुद से पुरजोल अल्फाज में तायद करता हूँ और वो हमारे दरमियान आज के हमारे प्रोग्राम के सदर साहब अंसारी आबिद साहब वो मौजूद है स्टेज पर। मैं उनकी भरपूर तायद में कॉलेज की तरफ से और आप लोग सभी पेरेंट्स का भी खैर मकदम करता हूँ। तो आइए प्रोग्राम को हम शुरू करते हैं। आज की इस मीटिंग की अहमियत और अफादियत, ऑब्जेक्टिव्स, एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स के लिए मैं डॉक्टर नसीम अंसारी मैडम से रिक्वेस्ट करता हूं कि वो आए और हमें इस मीटिंग के बारे में बताए। इस शेर के साथ आवाज़ दूंगा कि सेहन और चमन को अपनी बहारों पे नाज था, वो आए और सारी बहारों पे छा गए। डॉक्टर नसीम मैडम। ऑनरेबल वाइस प्रिंसिपल डॉक्टर आरिफ अंजुम सर, आज के आए हुए हमारे प्रेसिडेंट और तमाम ही पेरेंट्स हजरात, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखिए यहाँ पर आज हम इकट्ठा हुए हैं तो एक मतलब कम्युनिकेशन के लिए, यानी टीचर्स और पेरेंट्स के दरमियान एक अच्छी गुफ्तगू हो सके। अब देखिए ज़्यादातर मतलब बच्चे जो हैं आप लोगों के साथ वक्त गुजारते हैं, फिर उसके बाद चंद घंटा जो है वो एजुकेशन के ताल्लुक़ से हमारे पास आते हैं। तो हम दोनों की ये जिम्मेदारी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द टीचर्स एंड पेरेंट्स। और जहाँ तक मेरा ख्याल है कि जितना ज़्यादा आप उनके माइंड को, अपने उनके नेचर को समझ सकते हो, और जब हम दोनों का कोऑपरेशन होगा, एक टीचर्स का कोऑपरेशन होगा, उनके पेरेंट्स का कोऑपरेशन होगा, तब उस वक्त तो हमारा बच्चा जो है वो, उनका फ्यूचर जो है वो एक ब्राइट फ्यूचर होगा, उनका मुस्तकबिल जो है एक ब्राइट मुस्तकबिल बनेगा, चमकदार रोशन होगा। तो देखिए ये जो मीटिंग ऑर्गेनाइज की गई है बाय द यूजीसी, यानी जो हमारा यूनिवर्सिटी है उसके रूल के मुताबिक ये बनाई गई है कमेटी, कि आज टुडे हाउ द वेरी टफ कंपटीशन इन द एवरी फील्ड, यानी आज पूरी दुनिया में मुकाबला आराई का दौर है। देखिए कोई भी प्रॉब्लम जो है वो सिर्फ हमारे घर का, हमारे मोहल्ले का, हमारे समाज का नहीं है, बल्कि नाउ टुडे हाउ द वेरी टफ कंपटीशन इन द इंटरनेशनल लेवल, यानी कोई भी मुकाबला आराई जो है वो पूरे इंटरनेशनल लेवल पर हो रहा है। इन द एवरी फील्ड, वो कोई भी मैदान हो, चाहे समाजी मैदान हो, चाहे सियासी मैदान हो, चाहे माशी मैदान हो, चाहे इकोनॉमिक हो। बट नाउ टुडे हाउ द टेलिंग एग्जाम्पल ऑफ द कोविड-19, जैसा कि आज हमारे सामने एक एग्जाम्पल है कोविड-19 की। हम देखिए सब पेरेंट्स जो एज के हैं, हम हैं, तो कभी हम तारीख में पढ़ा करते थे इन बातों को, या कहानी किस्सों में पढ़ा करते थे कि किसी गांव में वबाई बीमारी आई थी,
तो वो बादशाह इस तरीके से इक़दाम उठाया था। हमारे यहाँ पे जिस वक्त ब्रिटिश गवर्नमेंट थी तो उस वक्त तो चेचक की वबा फैली थी, तो उन्होंने यहाँ पर क्या तदाबीर की है, बट नाउ टुडे हाउ द लाइव। लेकिन आज वो हमारे सामने है, आज हमारे सामने वो जीते जागती मिसाल है, जीते जागती तारीख है। तो जैसा कि मैंने बताया कि तमाम फील्ड में बहुत टफ कंपटीशन है। अब ये टफ कंपटीशन में हम हमारे बैलेंस को किस तरीके से मेंटेन रख सकते हैं इन द फील्ड ऑफ सोशियो पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक, यानी समाजी, माशी और इकोनॉमिक सियासी माहौल में हम हमारे आप को ये बैलेंस को किस तरीके से मेंटेन कर सकते हैं। अब देखिए, कोई इसमें बिजनेसमैन होगा, कोई लेबर होगा, तो बराबर उसको इस बात का अंदाज़ा होगा कि लेबर हम हैं तो हम कितने साल पीछे चले गए। जो उनकी साल भर की प्लानिंग रही होगी कि हाँ भाई हमारी डायरी उठेगी, हम ईद का खर्च करेंगे, हम शादी का खर्च करेंगे, हमारे बच्चों के अखराजात एजुकेशन पे खर्च करेंगे। जो बिजनेसमैन होगा उसका अपना बजट होगा। तो इस तरीके से हर किसी की अपनी एक प्लानिंग होती है, लेकिन वो सब कुछ जो है वो डिस्टर्ब हो गया। तो ये जो मीटिंग ऑर्गेनाइज की गई है, इसका ख़ास मकसद ये है कि यूजीसी की तरफ से ये हमको ऑर्डर है कि आपको ये मीटिंग लेना है और इसमें पेरेंट्स और टीचर को दोनों को मिलकर कोऑपरेशन करना है, ताकि हमारे बच्चे का मुस्तकबिल जो है ताबनाक हो। और अब देखिए, नाउ टुडे आर द वेरी बिजी शेड्यूल एवरीवन। हर इंसान अपने नफ्सा नफ्सी में परेशान है, हर इंसान अपने बिजनेस में, कोई अपने काम में, कोई अपनी बातों में, कोई अपनी बीमारी में परेशान है। लेकिन इन तमाम बातों के बावजूद हमारी एक जिम्मेदारी बनती है टीचर होने के नाते कि हमारे स्टूडेंट्स जो है उनका मतलब मुस्तकबिल क्या होना चाहिए। आज ही हमको वो गोल तय करना है और फिर किस तरीके से वो एक मतलब नेक किरदार जो है, बाकिरदार स्टूडेंट हो हमारा। और मैं तो समझती हूँ कि हर पेरेंट्स की ये एक्सपेक्टेशन होगी कि हमारा बच्चा जो है स्कूल जाता है, बहुत ही इनको एक्सपेक्टेशन होती है कि हमारा बच्चा सुबह उठकर स्कूल जाता है तो वो ये पढ़ रहा है, क्या कर रहा है। तो ये तमाम मालूमात आपको उसी वक्त जमा होगी। बट नाउ मेन एम्स एंड ऑब्जेक्ट द बेस्ट रिलेशन बिटवीन टीचर एंड स्टूडेंट्स, द बेस्ट रिलेशन बिटवीन पेरेंट्स एंड टीचर, है ना। यानी ये एक बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है कि हमारे दरमियान सबसे पहले एक अच्छा रिलेशन कायम हो, और अच्छा रिलेशन कायम होने के बाद जो है एक बेस्ट कम्युनिकेशन हो, यानी एक बातचीत गुफ्तगू हो कि भाई आपका बच्चा सबसे पहले जब घर जाता है तो नाउ यू आर कीनली ऑब्जर्वेशन फीडबैक, यानी आप उसका मुहासबा करें कि वो स्कूल से आया है, कॉलेज से आया है, तो वो क्या पढ़ कर आया है, वो क्या अपने साथ लेकर आया है, उसका क्या चल रहा है। अभी देखिए, जैसे मैंने बताया कि बहुत टफ कंपटीशन है। अब तक जो है ऑफलाइन पढ़ाई हुआ करती थी, हमने भी ऑफलाइन लेक्चर दिया, बट नाउ टुडे हाउ द ऑनलाइन लेक्चर। लेकिन आज जो है वो क्या है, टुडे हाउ द पुश बटन एज इरा। आज बटन दबाने का ज़माना आ गया, हम एक बटन दबाते हैं और उस पर जो है हमारा काम शुरू हो जाता है। बट यू आर कीनली ऑब्जर्वेशन, यू आर फीडबैक कि आज हर लड़की और स्टूडेंट्स के हाथ में एक स्मार्टफोन है। अब स्मार्टफोन में जो है बहुत सारे फंक्शंस हैं, तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या हम ये ऑब्जर्वेशन करते हैं। हम कॉलेज में हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जिम्मेदारी है, लेकिन घर पे ये आपकी जिम्मेदारी बनती है कि अगर मेरा बच्चा 1 घंटा मोबाइल लेकर बैठा है, वो बोलता है डैडी मैं ऑनलाइन पढ़ाई कर रहा हूँ, बेटी कहती है मम्मी मैं ऑनलाइन पढ़ाई करती हूँ, तो यू आर कीनली ऑब्जर्वेशन फीडबैक, आप उसका ऑब्जर्वेशन करो कि भाई ये वाकई में ऑनलाइन पढ़ाई कर रही है, अपना कोई होमवर्क कर रही है, कि कोई चैट अटेंड कर रही है, कि कोई वीडियो शेयर कर रही है, कि कोई मतलब क्या कर रही है उसके अंदर। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी, यू आर कीनली ऑब्जर्वेशन। तो इसी बातों के तहत जो है हम इस मीटिंग को ऑर्गेनाइज किए हैं। और फिर उसके बाद ख़ास तौर से आपको तमाम एकेडमिक नॉलेज दी, यानी हमारे कॉलेज की जो कारकर्दगी है, जो तालीमी माहौल है, उसके बारे में हम आप लोगों को बताएं। जैसे यहाँ पे 3 फैकल्टी चलती है, यहाँ तीनों फैकल्टी के पेरेंट्स हैं, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस हो, तो आपको ये पता होना चाहिए कि इसके स्कूल का टाइम, कॉलेज का टाइम क्या है। देखिए, हमारा जो कॉलेज का टाइम है ख़ास तौर से आर्ट्स और कॉमर्स का, साइंस का जो है मैं समझती हूँ रिजवान सर हाईलाइट कर देंगे, और कॉमर्स और आर्ट्स का जो हमारा टाइम है तो 8 बजे से लेके 1 बजे तक टाइम है, लेकिन एवरी लेक्चर एंड ऑन द 11 AM।
तमाम लेक्चर्स 11 बजे ख़त्म हो जाते हैं। आर यू अंडरस्टैंड? यानी ये कीप इन दिस माइंड द टाइम ऑफ द कॉलेज। आप तमाम जो लोग नोट कर लें, आर्ट्स और कॉमर्स के जो पेरेंट्स हैं कि उनके बच्चों का तमाम लेक्चर 11 बजे ख़त्म हो जाता है। अब उसके बाद जो है यहाँ पे हर लेक्चर रेगुलर होता है। ऐसा कतई ही नहीं है कि कोई भी लेक्चर ना हो या कोई प्रोफेसर ना हो। अगर किसी दिन कोई प्रोफेसर लीव पे होता है तो उस दिन बाकायदा वो लेक्चर किसी और से अरेंज कर लिया जाता है या किसी और काम के लिए इस्तेमाल कर लिया जाता है कि ये बच्चों को यहाँ पे हम इंगेज करते हैं इस तरीके से। और फिर उसके अलावा हमारे यहाँ पर बहुत सारे जो है को करिकुलर एक्टिविटीज़ होते हैं। को करिकुलर एक्टिविटीज़ देखिए, हर एक के अंदर जो एक छुपी हुई सलाहियत होती है, तो इन सलाहियत को उजागर करने के लिए भी हमारे पास बहुत सारे स्टेज मौजूद हैं, जैसे NSS नेशनल सर्विस स्कीम। तो इसमें जो है ख़ास तौर से बच्चों को सोशल वेलफेयर का वर्क बताया जाता है। उसके बाद कल्चरल एक्टिविटीज़ में जो है बहुत सारे सेमिनार्स और गेस्ट लेक्चर इनवाइट किए जाते हैं अलग अलग टॉपिक पर। अभी जैसे देखिए, आज ही हमारे यहाँ पर एक वेबिनार है कि कोविड-19 द ऑनलाइन टीचिंग द इफेक्ट ऑन द हेल्थ, कि देखिए जब ऑफलाइन टीचिंग था तो उस वक्त तो बच्चों के सेहत पर क्या असर होता था, लेकिन ऑनलाइन टीचिंग है तो उस वक्त तो बच्चों के ऊपर क्या असर हो रहा है, इस तरीके से। और फिर अब ख़ास तौर से मैं उन तमाम यहाँ पर जो है गर्ल्स स्टूडेंट्स के पेरेंट्स हैं, तो एक बात मैं आप लोगों को बताते चलूँ कि हमारा UGC जो है ये चीज़ भी हमको दिया है। नाउ ऑर्गेनाइजेशंस ऑफ द विशाखा कमेटी एंड द वुमेन्स तकरार समिति। वुमेन्स तकरार समिति कमेटी का मतलब यह है कि नाउ दिस टू प्रोवाइड ऑफ द सेफ्टी एंड सिक्योरिटी ऑफ द गर्ल्स स्टूडेंट्स, यानी हर गर्ल्स स्टूडेंट्स को एक सेफ्टी यानी तहफ़्फ़ुज़ करना उनकी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस कमेटी के थ्रू। तो देखिए बहुत सारे प्रॉब्लम क्रिएट होते हैं ऐसे मामलात में, जैसे बाज़ मरतबा लड़कियां जो है रास्ते में उनको कोई परेशान करता है। हमारा को कम्युनिटी जो है को सेक्सुअल कॉलेज है, यहाँ पे लड़की और लड़के दोनों पढ़ते हैं, तो ऐसा ज़रूरी बाज़ मरतबा वहाँ पे भी कोई बातें हो जाती है, लेकिन बट योर रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो ऐसी जगह वो लड़कियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना वो हमारी पूरी जिम्मेदारी होती है वुमेन्स तकरार समिति के थ्रू। बल्कि ये जो है हमारी स्टेट महाराष्ट्र गवर्नमेंट टू ऑर्गेनाइजेशंस ऑफ द महाराष्ट्र स्टेट कमीशन फॉर वुमेन की ओर से ये जो है कमेटी बनाई गई है, यानी बाकायदा इसका एक्ट, तो ये कमेटी जो है लीगली कमेटी होती है। अच्छा, जो भी लड़कियां मतलब अगर खुलकर जो है हमसे इस बात की कंप्लेन कर सकती हैं, अपने पेरेंट्स से कर सकती हैं। अच्छा, कंप्लेन करने पर हमारा ये नज़रिया ये ना होना चाहिए कि हम लड़कियों की तालीम जो है मुंतका कर दें, बल्कि उस बात की छानबीन हमारे साथ मिलकर करो। जहाँ तक हो सकेगा हम उनको इंसाफ दिलाने की पूरी कोशिश करेंगे। तो इस तरीके से ये जो है हमारा एकेडमिक और उसके बाद को करिकुलर एक्टिविटीज़ और बहुत सारे जो है सोशल वेलफेयर स्कीम भी हमारे यहाँ पे चलाई जाती हैं। तो ये तमाम बातों को मद्देनज़र रखते हुए इस आज की मीटिंग को ऑर्गेनाइज़ किया गया है। और आखिर में मैं इतना ही कहूँगी कि सुख दुख मिल जुल के सहना है, ज़िंदगी कुछ भी नहीं फिर भी जिए जाते हैं। थैंक यू वेरी मच, थैंक्स लॉर्ड। इसके लिए हम लोगों ने उनको कॉलेज में प्रैक्टिकल का शेड्यूल 8 से 1 का कंटिन्यू रखा है, मतलब 2 सेशन में 8 से 10:30 और 10:30 से 1 का टाइमिंग में इस तरह से। तो थैंक यू मैडम। इसके बाद में हमारे MTV राजकुमार साइंस कॉलेज के वाइस प्रिंसिपल डॉक्टर आरिफ अंजुम सर को, उनकी शख्सियत किसी तारुफ के मोहताज नहीं, आपकी तारीफ सूरज को चिराग देने के मुतरादिफ है। सर को इस शेर के साथ आवाज़ दूंगा कि वो आप लोगों को इस मीटिंग के बारे में अहम बातें करें। मैं सुबह कायनात की सदाए बाज़दस्त हूँ, हज़ारों बार आऊँगा दुआए खैर के लिए। थैंक यू सर। आज के प्रोग्राम के सदर अंसारी आपका वुमेन्स
सेल के और पेरेंट टीचर एसोसिएशन के इंचार्ज नसीब मैडम, साइंस फैकल्टी के टीचर्स और आए हुए पेरेंट हजरात, सबसे पहले मैं आप सभी पेरेंट हजरात को मुबारकबादी देना चाहूँगा। मैं इस बात की मुबारकबादी देना चाहूँगा कि आपने ये सोचा कि आपके बच्ची के लिए आप 1 घंटा कम से कम कॉलेज के लिए दें, वरना आप देख सकते हैं कि अभी भी बहुत सारे बेंचेस यहाँ पे खाली है। बच्चियों की तादाद इतनी है कि अगर मीटिंग सभी पेरेंट्स को बुलाए जाए बैठने की जगह नहीं रहनी चाहिए। तो वाकई में मैं आप लोगों की एक तारीफ करता हूँ कि आपने आपके बच्चों के ताल्लुक से यहाँ पे वक्त निकाल के आया। मैडम ने तो बहुत सारी बातें बोल दी हैं, मैं जो सिर्फ अहम और मुद्दे की बात और जो मीटिंग का जो सबसे अहम मकसद था मैं आपको वो बताना चाहूँगा। देखिए, मैं मीटिंग हम लोगों ने ये रखी हुई है कि सिर्फ गर्ल्स स्टूडेंट्स के लिए रखे हम लोगों ने। यहाँ पे जितने भी पेरेंट्स बैठे हैं सबकी बच्चियाँ हैं, हमने लड़कों के पेरेंट्स को नई मीटिंग नहीं रखी। ये स्पेशली हम लोगों ने हर साल हम लोग इस तरह से एक मीटिंग कंडक्ट करते हैं, जो कि फर्स्ट ईयर नई जो बच्चियाँ होती हैं उनके पेरेंट्स को हम लोग बुलाते हैं। सबसे पहली बात ये कि आप देख रहे होंगे जो फॉर्म की बात है, जो फॉर्म भराया गया है, ये फॉर्म मैं आप लोगों से भरने के लिए सभी को दिया हूँ। इसकी पीछे मकसद क्या है मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। आप सबसे पहले हम बात करेंगे बच्चियों की, अगर हम बात करेंगे तो एग्जाम फॉर्म, एडमिशन फॉर्म, जो सारा प्रोसेस होता है, तो हर जगह ये बात होती है बच्चियों को अपना नाम, अपना मोबाइल नंबर और साथ में अपने पेरेंट्स का नाम और मोबाइल नंबर देना होता है। लेकिन आधे से ज्यादा बच्चियां, स्पेशली मैं गर्ल्स की बात कर रहा हूँ, वो अपने पेरेंट्स का मोबाइल नंबर कॉलेज में नहीं देती। क्या करती हैं, अपना खुद का ही नंबर डालती, ज्यादातर क्या करते हैं अपने नंबर। मतलब बच्चियों की इंटेंशन मैक्सिमम ये होती है ज्यादातर कि मेरे पेरेंट हजरात का ताल्लुक कॉलेज से ना होने पाए, ये उन लोगों की मैक्सिमम कोशिश होती है। ये मैं आप लोगों को मेरा कई सालों का तजुर्बा कह रहा हूँ। दाखिले के वक्त ऐसा होता है, इतना रश होता है तो सारी इंफॉर्मेशन फिल हो जाती है। अभी हम लोगों ने पिछले साल से ये जो फॉर्मेट यूज किया है कि इसमें क्या है कि अलग से एक फॉर्म भराया जाए, जिसमें जो पेरेंट्स का फोटो लगाया जाए। अब देखिए, फोटो लगाने के साथ में मैंने इसमें आप लोगों से मांगा है कि आधार कार्ड अटैच करो, क्योंकि हमारी बच्चियां इतनी होशियार हो गई हैं, किसी और को फोटो भी लगा के कराती हैं। यानी कि बोलने का मकसद ये है कि जो ये बात बोली जाती है कि हमारे कौम की बच्चियां बहुत होशियार है, वाकई में बहुत होशियार है, लेकिन उन लोगों की होशियारी कहाँ लग रही है, होशियारी लग कहाँ रही है, ये सोचने की बात। तो मेरा जो मकसद सिर्फ पेरेंट्स से, गर्ल्स पेरेंट्स का, लड़कियों के पेरेंट्स की मीटिंग लेने का मकसद सिर्फ ये होता है कि आप लोगों को ये बात चीज आगाह करना है कि आपकी बच्चियों को समझिए कि क्या मामला चल रहा है। अगर 100 बच्चियां पढ़ रही हैं तो उसमें 1, 2, 4 ऐसी होती हैं कि जो कि वाकई में डिसिप्लिन के खिलाफ चल रही है, लेकिन उसके वजह से सारी चीजें क्या होती हैं, डिस्टर्ब होती हैं। तो हम लोगों का मकसद होता है कि आप लोगों को मैं बातें बताऊं कि हम लोगों ने कुछ लड़कियों के लिए सेपरेट रूल्स रेगुलेशंस बनाए हुए, उन लोगों को ये चीजें बताएंगे। लेकिन जैसा कि मैडम ने ये बात कही है कि हम लोग यूजीसी, यूनिवर्सिटी और को एजुकेशन, ये सारी चीजें, तो हम लोग बहुत सारी चीजें में बंधे नहीं होते। हम लोग ये नहीं कर सकते सारी चीजें कि ऑफिशियली चीज बोल नहीं जा सकती कि लड़कों को अलग कर दिया जाए, लड़कियों को अलग किया जाए, क्योंकि ये मखलूत तालीम है, को एजुकेशन है, तो सबको मिक्स करके हम लोगों को चलाना होता है। लेकिन हम लोग पेरेंट्स मीटिंग का रखने का रीजन ये होता है, हम लोगों को आपकी तरफ से आपकी तारीफ चाहिए। हमने कोई रूल बनाया है, कोई नियम बनाया है, कोई सिस्टम बनाया है, इसमें हम लोग ये बताना चाहते हैं कि इसमें पेरेंट हजरात का भी इसमें हम लोगों का ताउन है। उसकी वजह ये होता है कि आने वाले वक्त में ऐसा मेरा एक्सपीरियंस हुआ है कि कभी कभी पेरेंट्स भी ऐसे होते हैं कि जो कि अपनी बच्चियों के फेवर में होते हैं, और कोई चीज हम ऐसी बात कर देते हैं कि लड़का लड़की बात ना करे। जैसे एक छोटी सी मिसाल, सर आपको क्या लेने देने के, लड़कियों के पेरेंट्स ने ऐसा जवाब दिया कि सर आपको क्या इसमें ले लेते हैं। तो हम लोग कई बार मजबूर हो जाते हैं कि किस चीज, क्योंकि हम लोगों के पास, मैंने कहा कि यूनिवर्सिटी का कोई रूल ऐसा नहीं है या यूजीसी का, गवर्नमेंट का कोई रूल ऐसा नहीं है। हाँ, अगर पेरेंट हजरात की तरफ से बात आएंगे कि सर ये चीज होनी चाहिए, तो हम लोग उस चीज को क्या कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं। अभी जो बातें हैं मैं बताना चाहूंगा कि हम लोगों ने जो कुछ रूल्स जो फ्रेम किए हुए हैं, पहली चीज तो इसमें जो ये डिटेल्स भरना, आपको दुरुस्त इंफॉर्मेशन हम लोगों का कलेक्ट करना, फोटो लगा कर लेना, आधार कार्ड लेना,
اس میں بولنا چاہیے کہ اس کے پیچھے مقصد یہ ہے کہ ہم لوگوں کو یہ پتا ہو کہ واقعی میں پیرنٹس ہے کون، اور جب ہم لوگوں کو ضرورت پڑتی ہے تو کانٹیکٹ کرنے کیا جا سکے، ورنہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم لوگ پریشان ہوتے ہیں، ان سے کانٹیکٹ ہی نہیں ہو پاتا۔ اور بچیوں کو یہ بھی بولا جاتا ہے اپنے پیرنٹس سے بات کرو تو وہ لوگوں کی باتیں سامنے آنا وہ بہت ضروری ہے۔ میں یہ چاہوں گا کہ آپ لوگ پیریڈ میں سے کچھ اپنے خیالات اور تاثرات پیش کرنا چاہتے ہیں یا کچھ کہنا چاہتے ہیں اس پروگرام کے تعلق سے جو آج کی میٹنگ بلائی گئی ہے۔ آپ لوگوں کے من میں کوئی سوال ہوگا کالج کے تعلق سے تو وہ بھی آپ پوچھ سکتے ہیں۔ کچھ پوچھنا ہو آپ میں سے کوئی کچھ بولنا چاہتا ہے پوچھ سکتے ہیں۔ یا اپنی جگہ کھڑے، یہاں آپ نہیں بول رہے ہیں تو وہیں کھڑے کھڑے آپ بات بول دیجیے گا، جگہ سے آپ بول سکتے ہیں، لیڈیز میں سے کوئی بات بولیے گا۔ جو میں نے باتیں کہی ہیں وہ چیز عمل کرنی ہے یا نہیں کرنی ہم لوگوں کو؟ پھر ایسا بولا تو آپ کو کھڑے ہو کر بولنا پڑے گا یہ چیز، ادروائز پھر ہم لوگ وہ چیزیں کرتے ہیں پھر آپ بولیں گے سر یہ کیا ہو رہا ہے۔ آپ لوگوں کی بات رہیں گے یا میٹنگ لکھی جائیں گی، میٹنگ لکھی جائیں گے، آپ لوگ بات بولیں گے وہ چیز تو رکھی جائے گی۔ آپ آپ کی طرف سے بھی کوئی مشورہ ہوگا، کوئی بات ہو تو آپ وہ بول سکتے ہیں، لیڈیز کو بھی بولیے۔ اور کسی پیرنٹس کا کچھ سوال ہے ہاں جی سر آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں؟ بہت بہت شکریہ۔ چاہوں گا اور کوئی بولنا چاہے گا ادھر لیڈیز میں سے؟ آپ اچھا بیان کرنا ہمارے بھی بہت سی شخصیت دیتے ہیں، میں ان کو دعوت دیتا ہوں وہ آئے اور اپنے بہت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین۔ ماشاءاللہ سر نے جو باتیں پیش کی ہیں اس سے بہت ہی زیادہ خوشی ہوئی کہ الحمدللہ بہت زیادہ فکر اپنے بچیوں کی ماشاءاللہ سر کے اندر ہے اور ان کے اسٹاف میں ہے، اور انہوں نے جو رولس بنائے ہیں اگرچہ انآفیشیلی ہیں لیکن ہم اس کی بھرپور تعریف کرتے ہیں، اور واقعی اس وقت کی بہت بڑی ضرورت ہے۔ اور ماشاءاللہ پیرنٹس یہاں جمع ہے تو اولاد تو واقعی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہوتی ہے، اور بطور خاص بچیاں ہوں تو بہت ہی بڑی نعمت ہے۔ ہماری اپنی جنت کے مل جانے کا ذریعہ بچیاں ہوتی ہیں۔ اللہ کے نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ جس کو اللہ پاک نے 3 بیٹیاں عطا فرمائیں اور اس نے ان کی اچھی تعلیم و تربیت کی اور ان کی شادی کر دی تو اس پر جنت واجب ہو۔ تو صحابہ دینی معاملات میں بہت زیادہ ہوشیار تھے اور امت کے لیے بہت ساری راہیں وہ نکال کر چلے۔ تو صحابہ میں سے کسی نے سوال کیا کہ حضرت اگر 2 بیٹیاں نہ ہو اور 1 ہو تو کچھ ملے گا کہ نہیں ملے گا؟ تو حضرت نے فرمایا کہ 2 بیٹی ہو، تعلیم و تربیت کریں، ان کی شادی کر دیں، حق ادا کر دیں، ان پر جنت واجب ہو۔ تو کسی نے کہا حضرت اگر 2 بھی نہ ہو اور 1 ہی ہو، بہت سے ہوتے جن کی 1 ہی بیٹی ہیں تو ان کو کچھ ملے گا نہیں ملے گا؟ تو حضرت نے ارشاد فرمایا کہ 1 بیٹی ہو، ان کی تعلیم و تربیت کر دے، ان کا حق ادا کر دے، اس پر جنت واجب ہوگی۔ پوری حدیث کے ذخیروں میں کہیں نہیں ملتا کہ کسی کے 10 بیٹے ہوں اور ان کی تعلیم و تربیت کر دے اس پر جنت واجب ہوگی، لیکن بیٹیوں کے بارے میں یہ بات ملتی ہے کہ 1 بھی ہے اور صحیح تعلیم و تربیت کی ان کی اور ان کا حق ادا کیا تو جنت واجب ہوگی۔ تو ہم سب کے لیے جنت کے میں جانے کا ذریعہ ہے کہ اپنے بچوں کی اچھی تربیت ہو، وہ اچھا زندگی ان کی اچھی بن جائے۔ حدیث مانتا ہے کتابوں میں لکھا ہوا، میں کچھ دنوں پہلے ہی کتاب پڑھ رہا تھا، اس میں تھا کہ ایک عورت اگر بن جائے تو 70 صدیقین پر بھاری ہو جاتی، اور اگر وہی جو ہے غلط رخ پر پڑ جائے تو کہا کہ 70 شیطانوں پر بھی بھاری، 100,000 شیطانوں پر بھاری ہو جاتی۔ تو واقعی بچیوں کی تعلیم و تربیت بہت زیادہ ضروری ہے، اور آج کل جیسا سر بتا رہے ہیں کہ بچے بہت زیادہ جو ہے ہوشیار، کچھ زیادہ ہی ہوشیار ہے، لیکن وہ دماغ کہیں اور لگ جاتا ہے۔ جیسے ایک بچہ مدرسہ نہیں گیا، آج کل کیا حالات ہے بچوں کے، ہم بتا
ایک بچہ مدرسہ نہیں گیا تو مدرسے کے بعد جو ہے استاد گلی سے گزرنے لگے تو گیلری میں جو ہے دادا بھی کھڑے تھے اور پوتا بھی کھڑا تھا. تو دادا نے پوتے سے کہا کہ بیٹا تو اندر ہو جا, تیرے استاد آ رہے ہیں, پھر ابھی دیکھیں گے تو بولیں گے مدرسہ کیوں نہیں آیا. تو بچے نے کہا کہ دادا تم پہلے اندر ہو جاؤ, کیونکہ میں ان کو بولا تھا میرے دادا کا انتقال ہو گیا. تو بچے 2 قدم آگے. اس سے ان حالات میں بچوں کی تربیت ہم سب کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے, اور بطور خاص ہمیں اپنی بچیوں پر تو پوری نگرانی رکھنا چاہیے کہ وہ کہاں جا رہی ہیں, کدھر جا رہی ہیں. آج کل بائک بھی ہے, موبائل بھی ہے. موبائل کو عربی میں جوال کہتے ہیں, اور ہم کہتے ہیں جوال اور دجال ایک ہی وزن پر ہے. دجال جو آنے والا قریب نا, سارے فتنوں میں سب سے بڑا فتنہ, اس کو دجال کہتے ہیں, اور موبائل کو عربی میں جوال کہتے ہیں. تو ہم کہتے ہیں جوال اور دجال ایک ہی وزن پر ہے, اور بڑا بھائی دنیا میں پہلے آتا ہے اور چھوٹا بھائی بعد میں آتا ہے. تو یہ جوال جو ہے نا وہ دجال کا بڑا بھائی ہے, اس کی راہ ہموار کرنے کے لیے دنیا میں آیا ہے, اور آج بالکل عام ہے. لہٰذا ان حالات میں اس موبائل کی فتنے سے اور اس کے شر سے بچنے کی راہ ہے کہ باقاعدہ ماں باپ جو ہے اپنے بچیوں کی موبائل کی نگرانی کریں, اور بالکل ان سے پوچھیں کہ کہاں جا رہے ہیں, کدھر جا رہے ہیں, کدھر تھے. اور ماشاءاللہ جیسا سر بتا رہے ہیں کہ الحمدللہ کانٹیکٹ نمبر لیتے ہیں, اس کی بھی ہم نگرانی کریں. باقاعدہ اسکول آ کر ہم پوچھیں کہ ہماری بچیاں آ رہی کہ نہیں آ رہی, تاکہ وہ غلط رخ پر نہ پڑے. آج کل گلی گلی پر جو ہے کہنا چاہیے کہ بیڑی کھڑے میں بچیوں کا شکار کرنے کے. اور ایک بہت بڑے ہمارے ملک کے عالم ہے, انہوں نے ایک بات بڑی اہم ارشاد فرمائی کہ اس وقت باقاعدہ مسلم بچیوں کا شکار کیا جائے, اور باطل ایک زبردست ٹارگٹ لے کر اس کے پیچھے پڑا ہوا, اور اس انداز سے جو ہے ان کو کلوز کرنا, قریب کرنا, اور کسی ذریعے سے ان کو کچھ ایسی نشے کی دوائیاں دی جاتی ہیں جس میں بچیاں آؤٹ آف کنٹرول ہوتی ہیں, اور پھر وہ ساری ویڈیوز وغیرہ بنانا, اور پھر ان کو دھمکیاں دینا کہ اگر آپ نے اپنا دین چینج نہ کیا, مذہب چینج نہ کیا, تو ہم اس کو وائرل کر دیں گے, ہم یہ کر رہے ہیں. تو بلا مبالغہ کسی نے کہا تھا کہ ہم 2100 جو ہے مسلمان بچیوں کو اپنے گھر کی بہویں بنائیں گے اور ان کے دین کے سودے کریں. تو اہل علم حضرات بتاتے ہیں کہ 2100 نہیں, تقریباً 40,000 بچیوں نے اپنے ایمان اور دین کے سودے کر لیے. اور اس کی بنیاد یہ ہوئی کہ گھر سے غفلت ہو, گھر سے غفلت ہوگی. ہم نے تربیت کی خاص فضا نہیں بنائی اور نگرانی نہیں کی, اور نے فکر آخرت کی. اس وقت ہماری بچیوں کی اور بچوں کی تربیت کی ایک بڑی بنیاد, میں سارے پیرنٹس سے یہ بات عرض کرنا چاہوں گا, ایک بڑی بنیاد ہے کہ اپنی بچیوں میں فکر آخرت کچھ نہ کچھ تو ضرور پیدا کریں, کیونکہ فکر آخرت ہی ہے جو انہیں جو ہے وہ گناہوں کی راہ سے بچا سکتا ہے اور غلط راہ پر جانے سے بچا سکتا ہے. اس کے سامنے آخرت کی زندگی اور ساری دنیا سونا بنا کر اس کے قدموں میں ڈال دی جائے اور کہا جائے کہ آپ اپنے دین اور ایمان کا سودا کر لیں, تو بندہ کہے گا کہ جان تو دے سکتا ہوں, اپنے دین اور ایمان کا سودا نہیں کر سکتا. کہ آخرت نظروں کے سامنے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری امت کو آخرت کی بڑی بنیاد پر اٹھایا, اور بچوں کی تربیت میں ایک زبردست ایک اصول فکر آخرت پر اپنی بچیوں کو اٹھانا اور بچوں کو اٹھانا. سورہ لقمان, سارے پیرنٹس یہاں جمع ہیں, تو سورہ لقمان قرآن میں ایک سورت ہے, سارے جو ہے ماں باپ کو سورہ لقمان کی تفسیر پڑھنا چاہیے. اس میں اولاد کی تربیت کے خوبصورت اصول لکھے ہیں کہ ہمیں اولاد کی تربیت کیسے کرنی. تو لقمان حکیم ایک بہت بڑے آدمی تھے, اور بعض علماء فرماتے ہیں بڑے نبی تھے, اور بعض فرماتے ہیں بڑے ولی تھے. اللہ نے بڑی حکمت کی باتیں انہیں عطا فرمائی کہ اپنے بچے کو بہت اچھی اچھی نصیحتیں کرتے, بہت ساری ان کی نصیحتیں. جیسے ان کی نصیحت میں ایک بات یہ ہے کہ بیٹا اگر کوئی آ کے کہے کہ فلاں نے میری دونوں آنکھیں پھوڑ دی ہیں, تو اور تو ایکچوئل میں دیکھ بھی رہے کہ واقعی اس کی دونوں آنکھیں پھٹی ہوئی ہیں, تو فوراً کوئی فیصلہ مت کر دینا. ہو سکتا ہے اس نے کسی کی 4 آنکھیں پھوڑی ہوں, 2 لوگوں کی ملا کے 4 پھوڑی ہوں, اور اس کے بدلے میں اس کی 2 پھوڑی گئی. فوراً کوئی فیصلہ مت کر. تو بڑی حکمت کی بات کہتے تھے اپنے بچے سے کہ بیٹا اگر گناہ کرنا ہے تو کوئی ایسی جگہ تلاش کرنا جہاں تجھے کوئی نہ دیکھے, اور اللہ وہ اللہ ہے جو ہر جگہ دیکھتا ہے, ساری کائنات کے ذرے ذرے پر اللہ کی نظر ہے. تو اپنے بیٹے کو بہت اچھی نصیحتیں کرتے ہیں. اس میں پہلی نصیحت جو کی تھی نا وہ اللہ کے تعارف کی تھی, یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم, میرے بیٹے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرنا. تو ہمارے لیے ایک بنیادی چیز ہے کہ اپنے بچوں کو بچپن سے اللہ اس کے رسول کے تعارف کی بنیاد پر ان کی تربیت کر, اللہ کی پہچان ہو, اللہ کے رسول کی پہچان. دوسری نصیحت کی تھی یا بنی انہا ان تک مثقال حبۃ من خردل
فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. میرے بیٹے ایک رائی کے دانے کے برابر بھی کوئی چیز ہو، زمین میں ہو، آسمان میں ہو، سخت چٹان میں ہو، اللہ اس کو ضرور حاضر کر کے دکھائے. تو ایک خوبصورت میسج اپنی اولاد کو یہ دینا ہے کہ جو کرو، جیسا کرو گے ویسا ہو. کہتے جیسی کرنی ویسی بھرنی، نہ مانے تو کر کے دے، جنت بھی ہے دوزخ بھی ہے، نہ مانے تو مر کے دے. تو اسکول میں تو ماشاءاللہ ہمارے ٹیچر حضرات ہیں اور یہ سارے نگرانی فرمان ہیں، لیکن باہر کی زندگی میں ہم ان کی نگرانی کریں اور انہیں یہ سبق دیں کہ آپ جو کریں گے اس کو آپ اللہ کے سامنے آپ کو جواب دینا ہے، زندگی کا، جوانی کا، مال کی خرچ کا، کمائی کا اور اپنے علم پر عمل کا. تو فکر آخرت ان کے اندر پیدا ہو. جن کے اندر فکر آخرت ہوتا ہے ان کی زندگی کے انداز کتنے عجیب ہوتے ہیں. اچھا پھر بچیاں ہی وہ سرمایہ ہیں کہ جن سے آگے نسل چلنی ہے، اور کہتے ہیں وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ. اگر یہی نہ ہو تو کائنات میں بھی جو ہے وہ کوئی اتنا خاص کچھ بھی نہیں ہو. آدم علیہ السلام تو جنت میں تو جنت میں بھی جو ہے انہیں انکمپلیٹ فیل ہو رہا تھا. اللہ نے حضرت حوا کو پیدا فرمایا تو وہ خوش ہو گئے کہ اب تو یہاں تو بات مکمل ہو چکی ہے. تو ان کے بغیر تو آگے نسل انسانی چل نہیں سکتی، اور اگر ان کی تربیت ہو جائے تو آگے کتنے بڑے بڑے جو ہے ہماری قوم میں ولی پیدا ہوں گے، اللہ والے پیدا ہوں گے، اور کتنے ذہین لوگ پیدا ہوں گے ہم نہیں بتا سکتے. شروع زمانے سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ نے اپنی اولاد کی تربیت پہ بہت زور دیا کہ اولاد کی تربیت ہونا چاہیے. جیسے میں ایک واقعہ سنانا چاہوں گا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ رات میں نا مدینہ کی گلیوں میں گشت کرتے، رات میں لوگوں کی خیر خبر لیتے تھے، کوئی پریشان تو نہیں ہے، کوئی مصیبت زدہ تو نہیں ہے. تو ایک مرتبہ گزر رہے تھے، گھر سے آواز آ رہی تھی، ماں بیٹی سے کہہ رہی تھی بیٹی دودھ میں تو پانی ملا. تو بیٹی نے کہا کہ امی جان حضرت امیر المومنین تو منع کر کے رکھا ہوا، میں دودھ میں کیسے پانی ملا سکتی ہوں. تو ماں نے امتحان کے طور پہ کہا کہ بیٹی ان کو کیا خبر ہوگی تو دودھ میں پانی ملا دے. تو بچی نے فوراً کہا کہ امی جان آپ صحیح کہہ رہے ہیں، ان کو خبر نہیں ہوگی، لیکن امیر المومنین کا اللہ تو دیکھ رہا ہے، اللہ تو دیکھ رہا ہے نا، میں کیسے یہ غلط کام کر سکتی ہوں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو اس کی بات اتنی پسند آئی، گھر پہ کوئی نشانی لگائی اور گھر آ کر اپنے بچوں سے کہا کہ میں نے ایک ایسی بچی کی بات سنی ہے، وہ بڑی تقوی والی بچی ہے، تو میں تم بچوں سے کہتا ہوں میرا کوئی ایک بیٹا اس سے نکاح کا پیغام بھیجے. ایک نے بھیجا، وہ قبول ہوا. اسی تقوی والی خاتون کے ذریعے اللہ نے اس دنیا کو ایک عمر دکھایا جس کو دنیا عمر بن عبدالعزیز کے نام سے جانتی ہے. ان کے اعمال اور حکومت کا اثر یہ تھا کہ 3 بر اعظم میں کوئی مسلمان فقیر نہیں تھا، سب زکات دینے والے تھے. اور ایسے اعمال اللہ پاک نے قائم کر کے دکھایا کہ بھیڑیا بکری ایک گھاٹ پر کھڑے ہو کر پانی پیتے تھے. تو یہ اس تقوی والی خاتون کا اثر ہے کہ اللہ پاک نے اولاد میں کیا زبردست خوبیاں پیدا فرمائی. لہٰذا بھائی سارے پیرنٹس جمع ہیں، ہم اپنے بچوں کی خوب نگرانی فرمائیں. ہماری بچیوں کے موبائل میں لاک نہیں ہونا چاہیے، لاک نہیں ہونا چاہیے. لاک ہے تو گڑبڑ کے معاملات، ہم نظر رکھیں ان پر. لاک نہیں ہونا چاہیے. بچے کا موبائل ہے تو والد صاحب کو پوری اتھارٹی ہونا چاہیے کہ جب چاہے بچے کا موبائل چیک کر سکے. بیٹی کے پاس موبائل ہے تو ماں کے پاس اتنی اتھارٹی ہے کہ وہ جب چاہے اس کا موبائل چیک کر سکے، تاکہ ان کی اپنی نگرانی ہو، غلط رخ پر نہ جائیں، ورنہ وہ جائیں گے غلط رخ پر اور سارے ہماری عزتیں برباد ہو جائیں گی، زندگیاں خراب ہو جائیں گی. تو میں اپنی طرف سے سر نے جو اصول ماشاءاللہ بنا کر رکھے ہوئے ہیں اور جو نگرانی فرما رہے ہیں، جو کوشش اپنی قوم کے لیے کر رہے ہیں، میں اس کی پوری تائید کرتا ہوں. اور آپ حضرات سے بھی میں خود بھی انشاءاللہ نیت کرتا ہوں اپنے بچوں اور بہنوں اور بھائیوں کی بھی انشاءاللہ تربیت ایسی انداز سے کوشش کروں گا. آپ سارے بھائی بھی انشاءاللہ اس کی کوشش فرمائیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ادارے کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے. ہماری قوم کو اللہ تعالیٰ اس سے بہت فائدہ نصیب فرمائے، اور ہماری جتنی مسلم بچیاں اللہ پاک سب پر اللہ پاک حیا کی چادر ڈالیں، ان کی اللہ پاک عزت آبرو کی خوب حفاظت فرمائیں اور خوب ترقیاں اللہ پاک انہیں نصیب فرمائیں. ہمارے بچوں کو بھی اللہ پاک جو ان کی آنکھوں میں حیا کے سرمے لگے اور انہیں بھی اللہ پاک دین اور آخرت کی خوب ترقیاں عطا فرمائیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اچھے برے کی تم کو خبر دے کے جاؤں گا، چہرے کو پڑھنے والی نظر دے کے جاؤں گا. یارو میں اس دور کا سنگ تراش ہوں، بدل کو پہنچنے کا عمر دے کے جاؤں گا.
मैं उसकी भरपूर तारीफ करता हूँ पेरेंट्स की तरफ से, और मैं अपनी तरफ से उसकी तारीफ करता हूँ। और ये जो सिटी कॉलेज महात्मा गांधी विज्ञान मंदिर, ये बहुत ही जहाँ कभी आज हम बैठे हो, ये बहुत खराब एरिया था आज से 10 साल पहले, बहुत ही यानी जहाँ हर तरह की बुराइयाँ होती थी, मगर इन लोगों की मेहनत, टीचरों की मेहनत, निकालने की मेहनत से यहाँ सारे बुराई दूर हो गई। मैं टीचर को भी मुबारकबाद देता हूँ और मैनेजमेंट को भी कि आपने यहाँ का माहौल बहुत अच्छा बनाया है। और जो मैं एक सलाह दूंगा कि मेरी राय है कि मैं भी एक जगह का जिम्मेदार हूँ, तो मेरे वहाँ की एक बच्ची 10वीं की उसके पड़ोसी के साथ भाग गई, पड़ोसी के साथ भाग गई थी और लखनऊ में मिली। तो बोले क्या बात है, तो बोले यार वो पड़ोसी है, उसके साथ वो भी दिख नहीं रही है, ये भी नहीं दिख रही है। तो हमने जब से ये तय कर लिया कि जब तक का कोई घर का माँ या बाप नहीं आता, हम बच्ची को कंपाउंड के बाहर निकालने नहीं देते। मेरी ये राय है कि आपने भी जैसे जो अपना जो है आपने वाकई कैंपस बहुत अच्छा बना रखा है, मैं आप लोगों को इस बात की मुबारकबाद देता हूँ। और पेरेंट्स भी जो आए हुए वाकई ये सब वाकई जिम्मेदार हैं अपने औलाद के और अपने बच्चे, इन लोगों वक्त पे आए और कायदे से मीटिंग में हाजिर रहे। और मैं एक ही 2 बात करके बहुत शुक्रिया। और मैं इस प्रोग्राम के आखिरी कड़ी की तरफ रस्म शुक्रिया के लिए साइंस फैकल्टी के इंचार्ज एक ऑफिसर बाबा जो आए अपने रस्म शुक्रिया के लिए और थैंक्स। इस मौके पर सबसे पहले मैं खुदा ताला का शुक्र अदा करना चाहूँगा कि उसने इस प्रोग्राम को बड़ी कामयाबी से हमगिराब करवाया। उसके बाद हमारे सर आबिद अंसारी साहब का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने अपने कीमती ख्यालात से हमें मुस्तफीज़ किया। और उसके बाद मैं हमारे कॉलेज के वाइस प्रिंसिपल डॉक्टर आरिफ अंजुम सर का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने अपना बिजी शेड्यूल में से वक्त निकाल कर यहाँ पर अपने आपसे रूबरू हुए और अपने ख्यालात से हमें मुस्तफीज़ किया। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपकी बताई हुई बातें, सदर साहब की बताई हुई बातें और गाइडलाइंस पर हम तमाम पेरेंट्स और टीचर्स अमल करने की पूरी कोशिश करेंगे। उसके साथ मैं हमारे स्टेज पर प्रेजेंट डॉक्टर नसीम है, इनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो आए और उन्होंने भी हमें जो हमारे एम्स और ऑब्जेक्टिव्स थे हमारी मीटिंग में, उन्हें हमें इससे आशना करवाया। उसके बाद तमाम ही आए हुए पेरेंट्स को सबसे पहले मुबारकबाद देता हूँ कि वो फिक्रमंद से अपने बच्चों के लिए और आपने अपना बिजी शेड्यूल में कुछ वक्त निकाल कर यहाँ पर आए और अपना वक्त दिया। उसके बाद मैं हमारे टीचिंग नॉन टीचिंग स्टाफ जो भी मीटिंग के अरेंजमेंट्स में उन्होंने जो भी वक्त लगाया और वर्क किया, उसके लिए मैं आप सभी तमाम पेरेंट्स और टीचिंग एंड नॉन टीचिंग स्टाफ का शुक्रिया अदा करता हूँ। और प्रोग्राम को इख्तिताम की तरफ राग़िब करते हुए इस प्रोग्राम के इख्तिताम का ऐलान।